मुरीद अपने चाहने वाले खादिम को बुलाया, कहा ऐ शख्स इधर आ, देखो ये खीर मैंने बनाई अपने दोस्त के लिए, दरिया उस पार चले जाओ। क्या कहा? दरिया उस पार चले जाओ, एक मेरा दोस्त मिलेगा, उनको जाकर मेरा सलाम कहना और उनसे कहना कि आपके दोस्त ने आपके लिए खीर बनाकर भेजा है। ये मुरीद इधर देखिए, जैसे सुनता है तो उसके कान खड़े हो जाते हैं। क्या कहता है सुनिए, मजे की बात सुनिए, बच्चे को बैठाइए, जल्दी बैठाइए, गोद में बैठा लीजिए, ध्यान से सुनिए मजे की बात। इधर देखिए, वो मुरीद कहता है, ध्यान से सुनिए, वो मुरीद कहता है हुजूर आपका हुक्म सर आंखों पर। क्या कहा? जोर से बोलो। मुरीद कहता है हुजूर आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर दरिया कैसे पार करूंगा, मगर दरिया कैसे पार करूंगा। बरसात का मौसम है, पानी बरस रहा है, दरिया लबालब है, हर जगह बाढ़ ही बाढ़ है, हर जगह पानी ही पानी है, न कश्ती है न मल्लाह है, न कश्ती है न मल्लाह है, दरिया कैसे पार करूंगा। तो जानते इस पार वाले बुजुर्ग ने उससे क्या कहा सुनिए, आपने फरमाया ऐ बेटा जब दरिया के किनारे जाना, जब दरिया के किनारे जाना तो दरिया से इतना कहना, ऐ दरिया मुझे उस आदमी ने भेजा है जो आज तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं किया है। क्या कहा? मुझे उस आदमी ने भेजा है जो आज तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं किया। जब से शादी हो गई, तब से, जब से शादी हुई है तब से बीवी से मुलाकातें नहीं किया। ये आदमी सुना तो इसके कान गड़े हो गए, या अल्लाह हजरत के पास कई कई बच्चे हैं और हजरत ये कह रहे हैं, बात समझ में नहीं आ रही है, आखिर माजरा क्या है। ध्यान से सुनिए, बड़ा अच्छा वाकया है। ये वाकया मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूं, आला हजरत के मलफूजात शरीफ के हिस्से अव्वल के 93 पेज नंबर पर है। इधर देखिए, आला हजरत के मलफूजात शरीफ, खुद आला हजरत ने, मेरे सरकार आला हजरत ने अपनी जबान मुबारक से इस वाकया को बयान किया। ध्यान से सुनिए, जैसे हजरत ने उस मुरीद से कहा कि जाओ दरिया के पार जाकर ऐसा ऐसा कहोगे तो पानी छट जाएगा, रास्ता मिल जाएगा। ये आदमी इधर देखिए, दिल ही दिल में कुछ सोच रहा था, लेकिन सुनिए, जैसे दरिया के किनारे गया तो दरिया से कहता है, ए दरिया मुझे उस आदमी ने भेजा है जो आज तक अपनी बीवी से मुलाकात नहीं किया, उनका हुक्म है कि रास्ता दे दे। जैसे इतना कहा, दरिया का पानी बीच से छटा, इधर देखिए, रास्ता बना, ये उस पार गया। जैसे उस पार पहुंचा तो देखता क्या है, एक दुबला पतला कंबल ओढ़े हुए बुजुर्ग मुराकबे में है। जैसे ये करीब पहुंचेगा, अस्सलाम वालेकुम, उन्होंने कहा वालेकुम सलाम, तुम कौन हो, कहां से आए हो, क्या बात है? कहा सरकार मैं खुद से नहीं आया, आपके दोस्त ने आपको सलाम कहा है और मेरे जरिए आप तक खीर भेजा है। जैसे खीर का नाम सुना तो मुस्कुराने लगे, कहा अच्छा मेरे दोस्त ने मुझको सलाम भी कहा है और खीर भी भेजा है, लाओ देखता हूं मेरे दोस्त की खीर कैसी है। आपने हाथ धोया, बिस्मिल्लाह किया और खीर खाना शुरू किया। ध्यान से सुनिए, जब खीर खा चुके तो वो नौजवान कहता, हजरत इजाजत दीजिए ताकि मैं अपने घर को लौटूं। हजरत ने कहा, नौजवान ने कहा हजरत इजाजत दीजिए ताकि मैं अपने घर को लौटूं। तो हजरत ने कहा जाओ इजाजत है। क्या कहा? जल्दी बोलो, जाओ इजाजत है। जैसे इजाजत का नाम सुना वो नौजवान रोने लगा, जोर से बोलो, नौजवान रोने लगा। कहा सरकार आ तो गया, सरकार आ तो गया मगर जाऊं कैसे, आ तो गया मगर जाऊं कैसे। हजरत ने पूछा आया कैसे था? कहा कि सुनिए हजरत, जैसे दरिया के किनारे पहुंचा तो हजरत ने कहा था कि दरिया से इतना कहना कि मुझे उस आदमी ने भेजा है जो आज तक बीवी से मुलाकात नहीं किया है। जैसे मैंने इतना कहा, दरिया का पानी छट गया, रास्ता मिल गया, मैं इस पार आ गया। जैसे ये हजरत सुनते हैं, इस पार वाले हजरत सुनते हैं, खीर खाने वाले बुजुर्ग सुनते हैं तो मुस्कुराते हैं, फरमाते हैं ऐ नौजवान अब
دریا کے کنارے جانا تو دریا سے اتنا کہنا کہ مجھے اس آدمی نے بھیجا ہے جو 30 سال سے کچھ بھی نہیں کھایا ہے. کیا کہا؟ اب یہ آدمی تو اور سوچ میں پڑ گیا. کہا یا اللہ پہلے والے حضرت کی بات تو کچھ ماننے کی بھی ہے، مگر یہ دوسرے والے حضرت نے جو کہا کہ 30 سال سے میں نے کچھ نہیں کھایا، یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. ادھر دیکھیے وہ سوچ میں پڑ گیا، مگر اللہ والے کا حکم تھا، بات تو سمجھ میں نہیں آئی. مگر ادھر دیکھیے ادب کرتے ہوئے دریا کے کنارے گیا. کہا اے دریا، مجھے اس آدمی نے بھیجا ہے جو 30 برس سے کچھ نہیں کھایا. جیسے دریا کے پاس اتنا کہا، 20 سے راستہ ملا، یہ اس پار آ گیا. اب دھیان سے سنیے، جیسے اس پار آیا تو دیکھا وہی بزرگ جنہوں نے کھیر دے کر بھیجا تھا اس پار کھڑے ہو کر مسکرا رہے. جیسے یہ نوجوان قریب پہنچا، کہا السلام علیکم. انہوں نے کہا وعلیکم السلام. اے بیٹا تم کیوں پریشان ہو؟ کہا سرکار پریشان کرنے والی بات تو ہے، آپ کی شادی ہو گئی ہے، آپ صاحب اولاد ہیں، کئی بچے ہیں. آپ نے فرمایا آج تک بیوی سے ملاقات نہیں کیا. انہوں نے میرے سامنے کھیر کھائی اور کہہ رہے ہیں کہ 30 سال سے کچھ نہیں کھایا. یہ پریشان کرنے والی بات نہیں ہے تو کیا ہے؟ تو حضرت نے کہا بیٹا پریشان کرنے والی بات نہیں ہے، آنکھوں سے پردہ ہٹانے والی بات ہے. اے بیٹا میرا مقصد تم کو پریشان کرنا نہیں ہے، بلکہ تمہاری زندگی میں انقلاب پیدا کرنا ہے، تمہاری زندگی کو بدلنا مقصد ہے. اے بیٹا کان کھول کر سن لے، نہ تو آج تک میں نے کوئی کام نفس کے کہنے پر کیا ہے، نہ اس نے آج تک کوئی کام نفس کے کہنے پر کیا ہے. ہم دونوں نے جو بھی کام دنیا میں کیا اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے. اے بیٹا دھیان سے سن لے، مجھے شادی کی ضرورت نہیں تھی، مجھ کو بچے کی ضرورت نہیں تھی، مجھ کو بیوی کی ضرورت نہیں تھی، لیکن یہ کام میں نے اس لیے کیا تاکہ مصطفیٰ پیارے کی سنت ادا ہو جائے. اور اس کو کھیر کھانے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن تھوڑی سی کھیر اس نیت سے کھائی تاکہ بدن میں کچھ طاقت آ جائے اور ہم جم کے اللہ کو سجدہ کرے، اللہ کی عبادت کرے. تو اے بیٹا ان کی زندگی بھی اللہ کے لیے اور میری زندگی بھی اللہ کے لیے. میں نے بیوی کے لیے زندگی نہیں گزاری، اللہ کے لیے زندگی گزاری. قرآن کی آیت سنیے پھر حدیث سناتا ہوں. اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے. حضرت علامہ مفتی غلام یاسین صاحب تشریف فرمائے اور ان سے پہلے حضرت ہی کے مدرسے کے عالی شان مدرس جن سے آپ نے بڑی شاندار تقریر سنی، حضرت علامہ مولانا مفتی ذوالفقار صاحب میرے عزیز ہیں، آپ کے بھی عزیز ہیں اور آپ کے علاقے کے ماشاءاللہ بہت ابھرتے ہوئے خطیب ہے. بڑی شاندار آپ نے تقریر سنی. مولانا سے قرآن کی آیت سنیے پھر حدیث سنیے، اس کے بعد آپ دستار بندی کا منظر دیکھیے، صلاۃ و سلام پڑھیے، گھر جائیے. اجازت دیجئے تو میں قرآن کی آیت سناؤں. اجازت ہے؟ جلدی بولو. لیکن ایسے نہیں، ماشاءاللہ دھیان سے سنو. ادھر دیکھو قرآن کہتا ہے قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمین. رب فرماتا ہے اے رسول، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے رسول آپ اپنے غلاموں سے کہہ دیجئے، آپ اپنے کلمہ پڑھنے والوں سے کہہ دیجئے، آپ اپنے ماننے والوں سے کہہ دیجئے میری نماز اللہ کے لیے، میری قربانی اللہ کے لیے، میرا جینا مرنا سب اللہ کے لیے. تم لوگ بھی دنیا میں زندگی گزارو تو نمائش کے طور پر نہیں، دکھاوے کے طور پر نہیں. نماز پڑھو تو رب کی محبت میں، روزہ رکھو تو رب کی محبت میں، حج کرو تو رب کی محبت میں، جلسے میں آؤ تو رب کی محبت میں، مدرسے کی خدمت کرو تو رب کی محبت میں، قربانی کرو تو رب کی محبت میں. نبی فرماتے ہیں جب کوئی بندہ رب سے کہتا ہے اے رب سب تیرے لیے، سب تیرے لیے، جب کوئی بندہ کہتا ہے سب تیرے لیے تو رب کہتا ہے تو ہے میرے لیے. اور